बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जलन न्यूज़ के साथ मैं हूं उमर इम्तियाज और मैं हूं रिमशा शब्बीर। शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना के इजलास में गर्मा गर्मी। वज़रा ने KP के बल्दियाती इंतखाबात में शिकस्त की वजह महंगाई को करार दे दिया। कप्तान का इनकार, कहते हैं शिकस्त की बड़ी वजह गलत उम्मीदवारों का इंतखाब था। बल्दियाती इंतखाबात के पहले मरहले में पार्टी ने गलतियां की, उनका खमियाजा भुगतना पड़ा। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान कहते हैं खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबी अमल के दूसरे मरहले और पूरे मुल्क में होने वाले बल्दियाती इंतखाबात की हिकमत अमली की खुद निगरानी करूंगा। तहरीक इंसाफ मजबूत तर होकर सामने आएगी। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान कहते हैं माजी में हुक्मरानों की तरजीह अवाम नहीं डॉलर्स थे। माजी के हुक्मरानों ने गलत फैसले किए जिसका नुकसान हुआ। अपनी गलतियों की वजह से मुल्क नीचे जाता रहा। किसी को कसूरवार ठहराने के बजाय दुरुस्त फैसले करने चाहिए। वज़ारत ख़ारिजा में तकरीब से खिताब में वज़ीर-ए-आज़म का कहना था अफ़गानों की जल्द अज जल्द इमदाद की जाए। अफ़गानिस्तान में हुकूमत किसी को पसंद हो या ना हो, लेकिन वहाँ इंसान बसते हैं। तब्दीली आ नहीं रही, तब्दीली जा रही है। खैबर पख्तूनख्वा के बल्दियाती इलेक्शन में PTI को जमीयत उलमा इस्लाम से शिकस्त। 64 में से 58 नशस्तों के गैर हतमी नताइज। JUI फे 19 तहसील नशस्तें जीत कर सर फहरिस्त। तहरीक इंसाफ 14, ANP की 7 सीटों पर जीत। आज़ाद उम्मीदवार 11, नून लीग 3, जमात इस्लामी की 2 नशस्तें। पीपल्स पार्टी और तहरीक इस्लाहात पाकिस्तान एक नशस्त हासिल कर सकी। कोई मेरा ख्याल है टिकट लेने वाला नहीं रहेगा। PTI का टिकट जो है वो रुसवाई का एक सिंबल है। ये एक सिटिंग पहली गवर्नमेंट है जो एक के बाद एक ज़िमनी इंतखाब हारी है। न सिर्फ हारी है बल्कि बहुत ही बुरी तरह हारी है। इमरान खान को ये चाहिए, बहुत बुरा वक्त आने वाला है, अभी भी मौका है, अवाम की जान छोड़ दें। मरियम नवाज ने तहरीक इंसाफ के टिकट को रुसवाई का टिकट करार दे दिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए लीगी रहनुमा ने कहा JUI को शानदार फतह पर मुबारकबाद। PTI को अपने ही गढ़ में शिकस्त का सामना करना पड़ा। अभी वक्त है इमरान खान आवाम की जान छोड़ दें। ख्वाहिश है नवाज शरीफ कल ही वतन वापस आ जाएं। बदकिस्मती है कि हमारी गलतियों की वजह से एक ऐसी सियासी जमात जो है वहां पर एक नोटिस हुई है जिसको असूली तौर के ऊपर खत्म होना चाहिए। फजलुर रहमान साहब का जो इक़्तिदार में आना है, मैं समझता हूं कि बड़ी बदकिस्मती की बात है। आज़ाद जरदारी साहब की जो गुफ्तगू थी उससे तो मुझे बड़ी मायूसी झलकती नजर आई है। यूं लग रहा है कि जरदारी साहब जो हैं उनको डील नहीं मिली। मरियम नवाज जो हैं वो हमेशा ही उन्होंने हमारी मदद की है। जब भी सूरत हाल खराब हुई है हमने उनकी तरफ ही देखा है कि कोई बोंगी मारेंगी। फवाद चौधरी ने लीगी रहनुमा मरियम नवाज को सियासी बोना करार दे दिया। कहते हैं मरियम नवाज हमेशा बेतुकी हरकत से हुकूमत की मदद कर जाती हैं। नवाज और जरदारी के लिए गए कर्जे उतार कर थक चुके हैं। प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात हारने की वजह इंतजामी मसाइल को करार दिया। कहा हमारी गलतियों की वजह से JUI फे जीत गई। TLP और JUI जैसी जमातों के ऊपर आने से पाकिस्तान नीचे जाएगा। मौलाना फजलुर रहमान का इक़्तिदार में आना मुल्क की बदकिस्मती होगी। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की नाअहली के लिए दरख्वास्त खारिज। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नाअहली की पिटीशन वापस लेने की बुनियाद पर खारिज की। दरख्वास्त गुजार ने 2018 में इमरान खान की नाअहली के लिए हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर की थी। पाकिस्तान का दिफा नाकाबिल तस्खीर। बाबर क्रूज मिसाइल 1B का कामयाब तजुर्बा। ISPR के मुताबिक मिसाइल का तजुर्बा रेंज में इजाफे के लिए किया गया। सदर मुमलिकत, वज़ीर-ए-आज़म और अस्करी क़यादत की कामयाब तजुर्बे पर साइंसदानों को मुबारकबाद। शरीफ खानदान की मुश्किलात में इजाफा। मनी लॉन्ड्रिंग केस में शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज और सलमान शहबाज के 45 अकाउंट्स की तफसीलात एहतसाब अदालत जमा। FIA की दस्तावेजात के मुताबिक बेनामी अकाउंट से शहबाज फैमिली के अकाउंट्स में 16 अरब 34 करोड़ रुपए जमा हुए। नून लीग के रहनुमा शाहिद खाकान अब्बासी की एक बार फिर नैब पर कड़ी तनकीद। कहते हैं चेयरमैन नैब बताएं कितने सियासतदानों से रिकवरी हुई। सियासतदानों को बदनाम करने का इख्तियार आपको किसने दिया था? हमारा एहतसाब करने वालों का भी एक दिन एहतसाब होगा जो आवाम करेंगे। साबिक वज़ीर-ए-आज़म मजीद बोले कि KPK में PTI की हालत सबके सामने है। मुल्क के मसाइल का वाहिद हल
फेयर इलेक्शन है। पंजाब हुकूमत का जेलों में खाली असामियों पर भर्तियों का ऐलान। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार की ज़ेर सदारत आला सतह का इजलास। प्रिजन रिफॉर्म पैकेज पर अमल दरामद के हवाले से पेशरफ्त का जायजा। वज़ीर आला पंजाब ने कहा, भर्तियां 100% मेरिट पर होंगी। मेडिकल अफसरों को अलहदा कैडर में तैनात किया जाएगा और खसूसी अलाउंस भी दिया जाएगा। इसहाक डार की सेनेट रुकनियत से मुताल्लिक केस की समाअत। सुप्रीम कोर्ट ने दरखास्त अदम पैरवी पर खारिज कर दी। इसहाक डार की बतौर सेनेटर मेंबरशिप का नोटिफिकेशन रोकने का हुक्म इम्तना खत्म। बेटे मेरी बात सुनो, मेरी बात सुनो बेटे, मैं चुप नूर बेटे, चुप नूर बेटे, मैं आऊंगा, मैं निकल कर आ दूंगा, मैं आ जाऊंगा, चुप होते नहीं है, चुप नूर बेटे चुप। लाहौर हाई कोर्ट के हुक्म पर 2 बच्चे मां के हवाले। अदालती फैसला सुनते ही बच्चे बाप की जुदाई पर धाड़े मार कर रो दिए। बाप की जुदाई पर बच्चों की चीखो पुकार, मां के हमरा जाने से इनकार। बच्चों की आहो पुकार से अदालती माहौल अफसुर्दा हो गया। बाप बेटे और बेटी को तसल्लियां देता रहा। श्रीलंकन शहरी परियांथा कुमारा कत्ल केस की समाअत। गुजरांवाला की इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में 34 मरकजी मुल्जिमान की पेशी। 13 रोजा जिस्मानी रिमांड मंजूर। अदालत का 3 जनवरी को मुल्जिमान को दोबारा पेश करने का हुक्म। पुलिस अब तक 85 मुल्जिमान को अदालत में पेश कर चुकी है। पाकिस्तान में पहली बार बोन मैरो ट्रांसप्लांट मुतारिफ करवाने वाले मारूफ माहिर अमराज खून डॉक्टर ताहिर शमसी कराची में इंतकाल कर गए। ताहिर शमसी ब्रेन हैमरेज के बायस आगा खान अस्पताल में ज़ेर इलाज थे। शोबा तिब से ताल्लुक रखने वाले अफराद का इजहार अफसोस। कोयटा में यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन और पैरामेडिकल स्टाफ का एहतजाज जारी। सूबे के सरकारी अस्पतालों की ओपीडीज 25वें रोज भी बंद रहीं। एहतजाज के बायस मरीजों को शदीद मुश्किलात का सामना। यंग डॉक्टर्स का साथियों की जेल से रिहाई तक एहतजाज जारी रखने का ऐलान। पंजाब में फिजाई आलूदगी की शिद्दत बरकरार। धुंध के बायस ट्रैफिक वार्डन्स की इजाफी नफरी शहर के दाखिली और खारजी रास्तों पर तैनात। दूसरी जानिब दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में आज लाहौर का दूसरा नंबर। एयर क्वालिटी इंडेक्स 261 रिकॉर्ड। बहावलपुर, गुजरांवाला, रावलपिंडी समेत दीगर शहरों की भी फिजा आलूदा। कमांडर रॉयल बहरीन नेवल फोर्स रेयर एडमिरल मोहम्मद यूसुफ अल आसिम की नेवल हेडक्वार्टर इस्लामाबाद आमद। सरबराह पाक बहरिया से मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के अमूर और दो तरफा बहरी ताउन के फरोग पर तबादला ख्याल। मुअज़्ज़ज़ मेहमान ने खित्ते में बहरी सिक्योरिटी और इस्तेहकाम के हवाले से पाक बहरिया की काविशों को सराहा। फिलिपाइन में तूफान से तबाही। हलाकतों की तादाद 375 तक जा पहुंची। 500 से ज़ायद अफराद जख्मी, 60 अफराद ताहाल लापता। राय तूफान से बड़े पैमाने पर बिजली और मवासलाती राब्ता मुनक़ता। रेस्क्यू टीमों को मुश्किलात का सामना। कोरोना रफू चक्कर होने के करीब। महकमा सेहत पंजाब ने कोरोना के सिलसिले में नाफिज वक्ती पाबंदियों को खत्म कर दिया। कारोबार के तमाम शोबों में जुज़वी औकातकार भी खत्म। तमाम मार्केट्स 24 घंटे खुली रहेंगी। मार्केटों में कोरोना SOPs का ख्याल रखा जाएगा। 2022 में कोरोना को खत्म होना चाहिए। आलमी इदारे सेहत का कोरोना के खात्मे के इक़दामात पर जोर। WHO के सरबराह कहते हैं वायरस को खत्म करने के लिए दुनिया को एक साथ मुश्किल फैसले करना होंगे। अभी त्यौहार मनाने और बाद में गम मनाने से बेहतर है अभी तकरीबात मनसूख करके बाद में मनाएं। सऊदी अरब अफगान भाइयों की मदद को आ गया। सर्दी से ठिठुरते आवाम के लिए अशिया खुर्दनोश और कंबल भिजवा दिए। इस्लामाबाद से भिजवाई गई इमदाद में 1920 टन ग़िज़ाई अशिया, 200 ट्रकों पर मुश्तमिल सामान शामिल है। रिलीफ पैकेजेस से अफगानिस्तान में तकरीबन 28,000 गरीब अफराद मुस्तफ़ीद होंगे।
قومی ٹیم ایشین ہاکی چیمپئنز ٹرافی کے فائنل میں پہنچنے میں ناکام. سیمی فائنل میں جنوبی کوریا نے پاکستان کو 5 کے مقابلے میں 6 گول سے ہرا دیا. جنوبی کوریا کی جانب سے ینگ نے ہیٹ ٹرک کرتے ہوئے 4 گول سکور کیے. پاکستان کی طرف سے مبشر علی نے 2, عمر بھٹا, جنید منظور اور افراز نے 1 گول کیا. 5 ٹیموں پر مشتمل ایونٹ میں پاکستانی ٹیم صرف بنگلہ دیش کو شکست دے کر سیمی فائنل میں پہنچی تھی. اور انٹرنیٹ کی سب میرین کیبل کٹنے سے سروس متاثر. اگلے چند دن انٹرنیٹ سروس معمولی متاثر رہنے کا امکان پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن کمپنی نے خبردار کر دیا. کیبل کٹنے پر متبادل بینڈ وڈتھ کا بندوبست کیا ہے. اگلے چند دن میں مزید بینڈ وڈتھ شامل کی جائیں گی. پی ٹی سی ایل کی وضاحت. پاکستان سے افریقہ جانے والی انٹرنیٹ کیبل کی سروس معطل ہونے سے ملک میں انٹرنیٹ کی رفتار کم ہو گئی. ادھر ملک میں مہنگائی کا سونامی بے قابو ہو گیا. بڑھتی مہنگائی سے جہاں عام آدمی پریشان ہے، وہیں کراچی کے بڑے تجارتی مراکز اور مارکیٹوں میں کاروبار شدید متاثر ہوا ہے. اس حوالے سے مزید جانتے ہیں غازی افضال کی اس رپورٹ میں. تیزی سے بڑھتی ہوئی مہنگائی نے لوگوں کی چیخیں نکال دی ہیں تو دوسری جانب سرکاری سطح پر مہنگائی کے جن پر قابو پانے کے کوئی اقدامات نظر نہیں آتے. کراچی کے تاجروں کا کہنا ہے کہ مہنگائی نے کاروبار ٹھپ کر دیے. مہنگائی سے جو ہے کاروباری طبقوں پہ بہت زیادہ اثر پڑا ہے، اور کچھ کرونا کا جو بریک آیا اس کی وجہ سے پھر ریٹس وغیرہ جو بڑھے ہیں پیٹرول کے اور دوسری اشیاء کے، کسٹمر کی جو ہے پرچیزنگ پاور بالکل ختم ہو گئی ہے. اس کی وجہ سے جو ہے ظاہر سی بات ہے کسٹمر نہیں آئیں گے تو ہم لوگوں پہ بھی بہت زیادہ اثر پڑے گا. جو پہلے سیل ہوا کرتی تھی اس میں 50% بھی نہیں بچی ہے. ریٹ بڑھے ہوئے ہیں ابھی آئٹم کے نا، تو کسٹمر بھی کافی کنفیوز ہوا ہوا ابھی ریٹوں کی وجہ سے. یعنی جو چیز 800 کی تھی وہ 1200-1300 کے ریٹ ہوا ہے. کسٹمر تو ہے لیکن کسٹمر کی خریدیں بہت ہی ہیں. دکانداروں کا مزید کہنا ہے کہ پہلے ہی کورونا کے سبب کاروباری سرگرمیاں نہ ہونے کے برابر رہ گئی تھیں. اب رہی صحیح کسر روزانہ کی بنیاد پر بڑھتی ہوئی مہنگائی نے پوری کر دی ہے. لاک ڈاؤن کے بعد سے اب تھوڑی سی بہتری آئی ہے، لیکن جو پہلے کاروبار ہوتا تھا لاک ڈاؤن سے پہلے ویسا اب بالکل بھی نہیں رہا. کہ مہنگائی دن بہ دن بڑھتی جا رہی ہے اور کچھ کمی اضافہ نظر نہیں آ رہا ہے اس وقت. خریدار تو آ ہی نہیں رہے نا مہنگائی کی وجہ سے. اب جس کی 500 روپے دہاڑی ہے روز کی وہ تو نہیں نکل سکتا. لوگوں کا کہنا ہے کہ آٹا، چینی، دالیں اور روزانہ استعمال کے کھانے پینے کی اشیاء عام آدمی کی پہنچ سے دور ہوتی جا رہی ہیں. دہاڑی دار شدید مشکلات سے دوچار ہیں. مہنگائی تو بے انتہا ہو رہی ہے، ہر چیز مہنگی ہے. گھر سے نکلو تو بس 1000 کا نوٹ 100 روپے کے برابر ہو گیا ہے. ہر چیز، دودھ، چینی پتی، کپڑے، ہر چیز مہنگی ہے. غریب ہو یا امیر ہو ہر کا ہی بجٹ آؤٹ ہے. خاص طور سے گیس، بجلی، ٹیلی فون کے بل، ایک بل پہ 3 دفعہ ٹیکس لگ رہے ہیں. حکومت سے مطالبہ یہ ہے کہ جو نعرے لگائے تھے وہ سب کھوکھلے ثابت ہوئے، اس میں کوئی جان نہیں. مہنگائی نے تو کمر توڑ کے رکھ دی ہے انسان کی. سب بہت پریشان ہیں، اور عمران خان کو چاہیے کہ بھائی دیکھیں کہ غریب لوگ کتنے پریشان ہیں. عام چیزیں تو سستی کریں، جو لوگ بھوکے نہ مریں. رشوت خوری ختم کریں، سب سے زیادہ یہ مصیبت ہو گئی ہے. شہر قائد میں مہنگائی دن بہ دن بڑھتی جا رہی ہے، لیکن مہنگائی کی روک تھام کے ادارے اس معاملے پر مکمل خاموش اور غیر متحرک ہیں، جس سے لوگ شدید پریشانی میں مبتلا نظر آتے ہیں. کیمرامین شیراز مصطفیٰ کے ساتھ غازی افضال، ٹیلی نیوز کراچی. کراچی ٹریفک حادثے میں شہید اسسٹنٹ سب انسپکٹر کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی. پولیس افسران کی بڑی تعداد میں شرکت. گزشتہ رات بلدیہ کراچی مواج گوٹ میں تیز رفتار ڈمپر نے پولیس موبائل کو ٹکر مار دی. حادثے میں مددگار 15 میں تعینات اسسٹنٹ سب انسپکٹر محمد اقبال شہید اور دیگر اہلکار زخمی ہو گئے. پولیس مددگار 15 کے شہید ASI کی نماز جنازہ اسپیشل سیکیورٹی یونٹ ہیڈ کوارٹرز میں ادا کی گئی. شہید پولیس کے ASI محمد اقبال مددگار 15 میں تعینات تھے. شہید پولیس کے ASI نے سال 1992 میں پولیس ڈپارٹمنٹ میں شمولیت اختیار کی. شہید کے ورثہ میں 6 بچے اور 1 بیوہ شامل ہے. نماز جنازہ میں قائم ایڈیشنل IG کراچی غلام نبی میمن، DIG سیکیورٹی اینڈ ایمرجنسی سروس مقصود احمد، کمانڈنٹ SSU ذیشان شفیق صدیقی، SSP ویسٹ فدا حسین جانوری، SSP اسپیشل برانچ فیصل اللہ چاچڑ، SP FSC اسد رضا اور SP کوٹ پولیس اعظم خان، SP مددگار 15 توحید میمن سمیت دیگر سینئر افسران نے شرکت کی. پولیس ترجمان کے مطابق شہید ASI گزشتہ شب بلدیہ ٹاؤن مواچ موڑ کے قریب ڈمپر کی پولیس موبائل کو ٹکر کے نتیجے میں شہید ہوئے.
حادثے میں 3 اہلکار بھی زخمی ہوئے تھے۔ شہر قائد میں جعلی پولیس مقابلوں کا سلسلہ تھم نہ سکا۔ اورنگی ٹاؤن کے بعد کورنگی پولیس نے بھی مبینہ جعلی مقابلے میں ایک نوجوان کی جان لے لی۔ اہلکاروں کے خلاف قتل کا مقدمہ درج کر لیا گیا۔ تفصیلات کراچی سے کاشف نذیر کی اس رپورٹ میں۔ کورنگی انڈسٹریل ایریا میں رات گئے پولیس مقابلہ ہوا۔ پولیس نے پہلے مرنے والے واصف کو ڈاکوؤں کا ساتھی بتایا۔ پولیس کے ہاتھوں قتل ہونے والے واصف کے اہل خانہ تھانے پہنچے اور پولیس کے خلاف احتجاج کیا۔ احتجاج میں پاکستان تحریک انصاف کے MNA فہیم خان اور MP راجہ اظہر بھی شریک ہوئے اور ورثاء کو انصاف کی یقین دہانی کروائی۔ SSP کورنگی نے مبینہ جعلی مقابلے کا نوٹس لیتے ہوئے فوری طور پر واقعے میں ملوث 3 اہلکاروں کو گرفتار کر کے SHO کورنگی انڈسٹریل ایریا کو معطل کر دیا اور مقتول کے بھائی کاشف کی مدعیت میں گرفتار اہلکاروں کے خلاف قتل کا مقدمہ درج کر لیا۔ واقعے کی تحقیقات نے نیا موڑ لے لیا۔ جعلی پولیس مقابلے کی CCTV فوٹیج بھی سامنے آ گئی۔ ٹیلن نیوز کو موصول ہونے والی CCTV فوٹیج میں دیکھا جا سکتا ہے کہ 2 ملزمان موٹر سائیکل چوری کرنے کی واردات کر رہے تھے کہ پولیس بھی پہنچ گئی۔ CCTV فوٹیج میں ملزمان کے پیچھے سے گزرنے والا شخص راہگیر واصف تھا جو پولیس کی فائرنگ سے جاں بحق ہوا۔ پولیس کی جانب سے واقعے کی تحقیقات جاری ہے، جبکہ ایسا واقعہ اس سے قبل اورنگی ٹاؤن تھانے میں پیش آ چکا ہے، جہاں پولیس اہلکاروں نے مقتول ارسلان کو قتل کر کے جعلی مقابلہ دکھانے کی کوشش کی جو کامیاب نہ ہو سکی اور پولیس اہلکاروں کو فوری گرفتار کیا گیا۔ پاکستان فیڈرل یونین آف کالمسٹ نے اپنی 9ویں سالانہ ورکشاپ کا انعقاد کیا جس میں نامور کالمسٹ اور صحافیوں نے لیکچر دیے۔ مزید تفصیلات جانیں زارا توسی کی رپورٹ۔ پاکستان فیڈریشن آف کالمسٹ PFUC نے اپنی 9ویں سالانہ ورکشاپ کا انعقاد لائبریری لاہور میں کیا، جن میں نامور صحافیوں اور کالم نگاروں نے خطاب کیا، جن میں یاسر پیرزادہ اور گلینو خیز اختر جیسے نامور کالمسٹ اور صحافی شامل تھے۔ موڈز کو کیپچر کرنے کے لیے ہم نے لائبریریز کا قیام عمل میں لایا گیا اور اس میں ہم نے جو لیٹسٹ ٹیکنیکس ہیں جس طرح ڈیٹا بیسز ہیں، بکس ہیں، لیپ ٹاپ، ڈیسک ٹاپ، ٹیبس، ان کو یوٹیلائز کر کے تو الیکٹرانک کنٹینٹ کی ایکسیس دی ہے۔ مجھے بڑی خوشی ہے کہ لائبریری کو عروج پر پہنچانے میں آصف بلال صاحب کا بہت بڑا کردار ہے اور انہوں نے ہمیشہ کی طرح اس دفعہ بھی رائٹرز کے ساتھ محبت کی اور PFUC کو انہوں نے اپنا آڈیٹوریم دیا۔ یہاں پہ رائٹرز آئے، رائٹرز سے گفتگو ہوئی، ان کو مختلف کالم لکھنے کے طریقے سمجھائے گئے، مختلف رائٹرز آئے، انہوں نے بتایا۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایسی تقاریب ہونا ہمارے لیے خوش قسمتی کا باعث ہے۔ یہ سلسلہ اسی طرح سے جاری رہنا چاہیے تاکہ لکھنے کے ساتھ ساتھ سیکھنے کا سلسلہ بھی رہے اور ہمیں اچھے نئے لکھنے والے نوجوان مل سکیں۔ ترجمان وزیر اعلیٰ پنجاب حسن خاور نے بھی اس ورکشاپ میں خصوصی شرکت کی۔ کالمسٹ اور صحافیوں کا کہنا تھا کہ ہمیں آنے والے نئے نوجوانوں کو وے آؤٹ بتانے چاہیے تاکہ وہ اچھا لکھ سکیں اور ساتھ ہی ساتھ انہیں یہ بتانا چاہیے کہ تمہید کیسے باندھی جاتی ہے۔ ہمیں انہیں مایوس نہیں کرنا چاہیے۔ اسٹوڈنٹ کا کہنا تھا کہ ایسی ورکشاپ ہونی چاہیے کیونکہ ایسی ورکشاپ سے ہمیں سیکھنے کا موقع ملتا ہے اور ہماری رائٹنگ سکلز امپروو ہوتے ہیں۔ اچھا لکھنے کے لیے اچھا بولنا ضروری ہے اور اچھا بولنے کے لیے اچھا سوچنا ضروری ہے۔ کیمرہ مین فرحان خان کے ساتھ زہرا توسی، ٹیلن نیوز، لاہور۔ رپورٹ آپ نے ملاحظہ کی۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ٹیلن نیوز۔